बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, रात गए बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर है। भारत ने अपनी एयरफोर्स को अहम तरीन अहकामात दे दिए हैं, जबकि जंग की तैयारियों के लिए अहम तरीन रियासतों के अंदर हंगामी जो इकदाम हैं वो करने के ऑर्डर्स दे दिए गए हैं। इसकी तमाम तर डिटेल, जबकि पाकिस्तानी शाहीन जो है वो इन गिद्धों का शिकार करने के लिए भी मुकम्मल तौर पे तैयार हैं। इसकी तमाम तर तफसीलात आप जानेंगे। जबकि नाज़रीन, एक और बड़ी और अहम तरीन खबर है कि पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा में जाने का बड़ा फैसला कर लिया है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट्स आप जानेंगे। और नाज़रीन, भारत ने पूरी दुनिया के अंदर अपना मजाक बना दिया है। राफेल तैयारों को हिफाजती इंतजामात की ज़रूरत पड़ गई है। जब से शाहीनों ने नाज़रीन इनको मज़ा चखाया है आज़ाद जम्मू कश्मीर की सरहद के करीब, तब से लेकर अभी तक भारत कर क्या रहा है। आज एक उनके जो बीजेपी के एक रुकने असम्बली हैं, उन्होंने एक ऐसी अजीब और मुसीक़ाखेज़ खबर जो है वो दी है और एक वीडियो और तस्वीर सामने आ रही हैं, जिसको देखकर पूरी दुनिया में भारत का मजाक उड़ाया जा रहा है। ये नाज़रीन, आज के इस वीडियो के अंदर हम चीज़ें डिस्कस करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें, ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त भारत का जंगी जुनून जो है वो तो झाग की तरह बैठ चुका है। जब से पाकिस्तान ने इनके राफेल तैयारों के जो रडार्स हैं उनको जैम किया था और फौरी तौर पे इनको श्रीनगर में जो है वो लैंड करना पड़ा। लेकिन अब जो सूरत हाल है नाज़रीन, वो बड़ी डिफरेंट है। अब भारत के जो है, आपको पता है कि जिस तरह की वहाँ पे तोहमात चलती हैं, कभी जो है वो गाय का पेशाब पीना, कभी गाय का गोबर खाना, कभी उसके अंदर नहाना, और कभी मतलब पूरी दुनिया के अंदर नाज़रीन इस तरह का कोई काम पूरी दुनिया में कोई बंदा नहीं करता जितने ये गंदे और गलीज काम यहाँ पे होते हैं। अब हुआ ये नाज़रीन कि आपको याद होगा कि जब जो भारतीय राफेल तैयारे हैं ये जब आए तो उस वक्त जो है वो नारियल तोड़े गए और उसको नजर बद जो है नजर उतारी गई इनके वजीर दिफा राजनाथ सिंह की जानिब से। अब नाज़रीन, अजीबो गरीब काम हुआ है। भारत के एक वजीर हैं, अजय शाह उसका नाम है, और ये नाज़रीन बीजेपी के जो है वो रहनुमा है, और उसने क्या किया कि खिलौना राफेल तैयारा जो है वो दिखाया और उसके सामने एक लिमू जो है वो बांधा गया, मिर्चें बांधी गई, और ताकि जो है वो उसको नजर बद से बचाया जा सके। उन्होंने कहा जी कांग्रेस की इतनी जबरदस्त नजर बद है जो इनको लग सकती है राफेल तैयारों को, तो जिसको देखकर नाज़रीन पूरी दुनिया के अंदर भारत का मजाक उड़ाया जा रहा है कि खुद इनके राफेल को जरूरत पड़ गई है कि अब उसकी नजरें उतारी जा रही हैं, उसके ऊपर होने वाला जादू जो है उसको खत्म किया जा रहा है। तो ऐसी कौम जो है वो पाकिस्तान के साथ जंग लड़ने की बात कर रही है। जब बात करेंगे हम पाकिस्तान के दिफा के हवाले से, तो नाज़रीन पाकिस्तानी एयरफोर्स, पाकिस्तानी एयर डिफेंस, पाकिस्तान के तमाम तर सिस्टम जो है अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा अप टू डेटेड है, और पाकिस्तान जो है वो मुकम्मल तौर पे दुश्मन की हर हरकत के ऊपर नजर रखे हुए है। नाज़रीन, इसी वजह से आप देखें 13 दिन हो गए भारत को जरूरत नहीं हुई पाकिस्तान के अंदर हमला करने की। एक दफ़ा ये 4 राफेल तैयारे आए हैं और उसके बाद इन्होंने पाकिस्तान की सरहद का रुख नहीं किया। अब उसकी नज़रें उतारी जा रही हैं, और जिस तरह से आपको पता है कि वहाँ पे इस तरह के काम होते हैं तो वो इस वक्त वहाँ पे किए जा रहे हैं। तो अब नाज़रीन, एक बड़ा और अहम तरीन हुक्मनामा जो है वो भारत की वजारत दिफा की जानिब से अमित शाह ने जो है वो जारी किया है, जिसमें कहा जा रहा है कि भारत की मुतअद्दिद रियासतों के अंदर शहरी दिफा के हवाले से और हमले की सूरत में जो जंगी सायरन है उनकी तैयारी के उसकी, और उसके बाद अगर मिसाइल हमला होता है तो फौरी तौर पे जो पाकिस्तान की जानिब से किए जाने वाले हमले की तैयारियां, और उसके बाद सुरंगें खोदने, खंदकें खोदने की तैयारी, शहरी दिफा के हवाले से कहा गया जी कि शहरियों को जो है वो मुकम्मल तौर पे आगाही दी जाए, क्योंकि अब जंग जो है वो शुरू होने वाली है। आज़ीम, यहाँ पे आपको ये बताते चले कि इस वक्त भारत का जंगी जुनून जो है वो उसके सर चढ़ा हुआ है। खित्ते के अंदर अमन व अमान की सूरत हाल को तबाह करने की वो हत्तल विसा कोशिश कर रहा है। अब जो उसकी जानिब से ये इकदाम उठाया गया है नाज़रीन कि जी शहरी दिफा के हवाले से उन्होंने कहा जी कि 7 मई को ये जंगी एक्सरसाइजेज जो हैं वो जंगी बुनियादों पे तमाम रियासतों के अंदर की जाए, और शहरी जो है वो हमले से किस तरह से बचेंगे, ब्लैकआउट हो तो किस तरह का सायरन आएगा और ब्लैकआउट करना है, किस तरह के हालात होंगे, तो किस तरह से जो इनकी हसास तनसीबात है उनको कैमफ्लेज करना है, यानी छुपाना है उनको,
تو یہ ناظرین اس وقت جو ہے وہ ان کی جانب سے تیاریاں کی جا رہی ہیں۔ اس کے بعد ایئر فورس کو اہم ترین احکامات دیے گئے ہیں ناظرین، اس حوالے سے ایئر چیف کے ساتھ ملاقاتیں ہوئی ہیں اور ان کے وزیر دفاع نے کچھ اہم ترین آرڈرز دیے ہیں۔ اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں ناظرین کہ بھارت اس وقت جنگ کرنے کے موڈ میں اس لیے ہے کیونکہ اب پریشر جو ہے اس پہ کافی، کیونکہ بڑے لمبے چوڑے دعوے نریندر مودی نے کر لیے تھے، اب ان دعووں کو کسی طرح فرسٹ لگانا ہے، تو اس وجہ سے انہوں نے جو ہے وہ بڑی بڑی باتیں کرنا شروع کر دی۔ اب ناظرین پاکستان نے ایک اور بڑا فیصلہ کیا ہے، پاکستان نے اقوام متحدہ میں جانے کا فیصلہ کیا، جو بھارت کی جانب سے دریائے چناب کے اوپر جو ان کا ڈیم ہے اس کا پانی روکا پاکستان کے حصے کا، تو عالمی قوانین کے تحت پاکستان جو ہے اقوام متحدہ میں جا رہا ہے تاکہ آخری اہتمام حجت بھی کرے اور دنیا کو بتائے کہ بھارت جو ہے وہ جنگی جنون کی وجہ سے کس حد تک پہنچ چکا ہے اور دو ایٹمی ملکوں کے درمیان شروع ہونے والی جنگ کس حد تک خوفناک ہو سکتی ہے، اس کے رزلٹ کتنے خطرناک ہو سکتے ہیں۔ پاکستان تو مکمل تیار ہے اور پاکستان کے آج وزیر خارجہ کی جانب سے بھی واضح طور پہ پیغام دیا گیا کہ اگر بھارت جنگ شروع کرتا ہے تو اسے ایسا کرارا جواب دیا جائے گا کہ جس کے بارے میں یہ سوچ بھی نہیں سکتا، ایک بھی اس نے حملہ کیا تو ہم اس کے شہروں کے شہر تباہ کر دیں گے، اسے اپنے اس حملے پر پچھتاوا جو ہے وہ اٹھانا پڑے گا۔ ناظرین اس وقت جو تازہ ترین اپڈیٹس ہیں وہ یہ ہیں کہ دونوں ممالک کی افواج آمنے سامنے آ چکی ہیں، بہت سارے محاذ خاص طور پہ راجستھان کے ایریا میں بہت بڑی جو آرمڈ ڈویژن ہے اس کو انہوں نے ڈپلائی کیا ہے، لیکن ناظرین شاید یہ بھول رہے ہیں کہ پاکستان کا یہ جتنے بھی بڑے بڑے جو دھاتی پرندے ہیں ان کو لے کے آئیں گے یا پھر دھاتی قسم کے ہاتھیوں کو لے کے آئیں گے، تو یاد رکھیں کہ جو ان کا کالے ہاتھی ڈیو جو ہے ان کے ساتھ پاکستان نے جو کچھ کیا تھا وہ بھی 1971 آپ کو پتہ ہے 1965 وار میں پتہ ہے چمنڈا کے محاذ پہ جو ان کے ساتھ ہوا تھا۔ اب ناظرین پاکستان کے پاس تو ایک ویپن ہی بڑا جدید ہے، آپ اندازہ لگائیں ناظرین کہ بھارت کی جو آنے والی پیدل فوج ہے جو پاکستان کے اوپر حملہ کرنے کے لیے آئے گی، جو ان کا پلان ہے کہ یہ چھوٹے پیمانے پہ یہ سرحدی علاقوں کے اندر گھسنے کی کوشش کریں گے، تو ان علاقوں کے اندر ناظرین پاکستان جو ہے وہ نصر بیلسٹک میزائل کے ذریعے جو نصر میزائل ہے اس کے ذریعے اٹیک کر سکتا ہے۔ یہ نصر میزائل ناظرین پاکستان کا دنیا کا سب سے چھوٹا نیوکلیئر یعنی کہ ٹیکٹیکل نیوکلیئر ویپن ہے جو کہ آنے والی فوج کو 70 کلومیٹر سے 20 کلومیٹر کے فاصلے پہ ہٹ کر سکتا ہے اور ہٹ کر کے محدود پیمانے پہ تباہی مچا کے ان کی ساری کی ساری جو فورس ہے اس کو تباہ کر سکتا ہے۔ اور پاکستان ناظرین ایسا کرنے میں بالکل ہچکچائے گا نہیں، پاکستان پہلے بتا چکا ہے، ہمارا ایک ہی موقف ہے کہ پاکستان امن چاہتا ہے، لیکن اگر کوئی بدماشی کرے گا تو پاکستان اسے ٹھوکے گا اور اس طرح سے ٹھوکے گا کہ اس کی آنے والی نسلیں یاد رکھیں گی۔ ناظرین اس وقت جو سچویشن ہے وہ بھارت کے میڈیا کے اوپر کافی زیادہ ہائپ کریٹ کی جا رہی ہے، ایک بار پھر پاکستان کے اوپر اسٹرائک کرنے کے حوالے سے، تو پاکستان ناظرین اس وقت مکمل تیار اور پاکستان کے شاہین اس وقت جو ہنگامی پیٹرولنگ ہے وہ کر رہے ہیں۔ جس طرح سے میں نے دن کے ٹائم آپ کو بتایا کہ پاکستان کو دوست ممالک نے یہ یقین دہانی کروائی ہے کہ تیل کے معاملے میں پریشان نہیں ہونا، تیل جو ہے وہ آپ کو ہر لحاظ مطلب پہنچتا رہے گا، آپ بھارت کی کسی بھی جارحیت کا منہ توڑ جواب دیں اور پیٹرولنگ جتنی بھی پاکستانی جنگی طیاروں کی جانب سے کی جا رہی ہے وہ کریں پاکستان کے دفاع کے لیے۔ اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ پاکستان کا جو دفاعی نظام ہے وہ اس وقت مکمل طور پہ ایکٹیو ہے۔ پاکستان نے آج جو فتح 2 میزائل ہے اس کا بھی تجربہ کیا، یعنی وہ ایسا گراؤنڈ ٹو گراؤنڈ مار کرنے والا بہترین قسم کا میزائل اور دشمن کو 120 کلومیٹر کے فاصلے تک تہس نہس کر کے رکھ سکتا ہے۔ اس وقت ناظرین قصور میں اس کو ڈپلائڈ کر دیا گیا ہے فتح میزائل سسٹم کو، جو کہ ملٹیپل لانچنگ راکٹ سسٹم ہے اور بھارت کے پاس اس کا کوئی توڑ موجود نہیں ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ چل رہی ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں، آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔